अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। माफ़ करना बेहतर है या सज़ा देना? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आपके सामने बयान करेंगे कि बेहतरीन इंसान कौन है, किसी की गलती पर उसको मुआफ़ कर देना या फिर सज़ा देना क्या बेहतर है। इंसान ख़ताओं का पुतला है, अक्लमंद हो या बेवकूफ़, आलिम हो या जाहिल, लग़ज़िश सबसे होती है। गलती और गुनाह से कोई बच नहीं सकता। कोई इंसान ऐसा नहीं है जिससे गलती ना हुई हो और ना कोई ऐसा है जिसने सिर्फ नेकियां ही की हों। नेकी व बदी, खैर और शर, हक़ और बातिल, वफ़ा व बेवफ़ाई, सच और झूठ, गर्ज़, सब मुतज़ाद चीज़ें अल्लाह ताला ने इंसान के मादे ख़मीरे में रख दी हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है सूरह शम्स में, फिर उसके दिल में वो बात डाल दी है जो उसके लिए बदकारी की है और फिर वो भी डाल दी है जो उसके लिए परहेजगारी की है। इसी के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अफ़्व दरगुज़र और माफ़ी व बुर्दबारी को पैदा फरमाया, उसको अपनी सिफ़ात हसना में से एक सिफ़त बना दिया है। कुरान मजीद में है कि अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है और रहम फरमाने वाला है। एक और जगह इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला पिछले गुनाह माफ़ फरमा देता है। अगर गुनाह व ख़ता न होती तो अफ़्व बुर्दबारी भी ना होती। किसी भी शख्स की बुर्दबारी का इल्म गुस्सा के वक्त और उसकी सखावत का इल्म हाजत के वक्त होता है। अगर रंग साज के पास सफ़ेद कपड़ा ना हो तो किसी को क्या मालूम होगा कि वो रंग साज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत भी दरअसल गुनाहगारों और ख़ताकारों के लिए है। अल्लाह ताला अपने बंदों को मुखातिब करके फरमाता है कि लोगों के साथ मुआफ़ी और अफ़्व दरगुज़र वाला मामला करो। क्या तुम ये पसंद नहीं करते हो कि अल्लाह ताला तुम्हें मुआफ़ कर दे? अगर तुम लोगों के साथ अच्छा मामला करोगे तो तुम्हारे साथ भी अच्छा मामला किया जाएगा। अल्लाह ताला ने उसे तक़वा के आला मरातिब में शुमार किया है। माफ़ करना तक़वा के बहुत ज़्यादा करीब है। इसी पर बस नहीं किया बल्कि उसका अजर व इनाम का ऐलान किया और वादा लिया ताकि बाहमी मोहब्बत को बाकी रखने में रग़बत हो। जिसने मुआफ़ किया और सुलह की तो उसका अजर व सवाब अल्लाह ताला के ज़िम्मे है। बेशक वो जालिमों से मोहब्बत नहीं करता। माफ़ करने वाले से बंदे को दो इनामात मिलते हैं। पहला तो ये कि लोग उसके मशकूर होते हैं और दूसरा ये कि अल्लाह ताला की तरफ से वो अज्र का मुस्तहिक़ करार पाता है। उमूमन लड़ाई झगड़ों और बाहमी नाराज़गियों का सबब गुस्सा बनता है। जो लोग ऐसे मौके पर गुस्सा पी जाते हैं और बुर्दबारी और दरगुजर का मुजाहरा करते हुए मुआफ़ कर देते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ने मुहसिनीन का लक़ब दिया है और फरमाया कि मैं उन्हें महबूब रखता हूँ। गुस्सा ज़ब्त करने वाले हैं, माफ़ करने वाले हैं और अल्लाह की नेकी करने वालों को दोस्त रखता हूँ और मोहब्बत करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई के साथ मत झगड़ो, ना ही अपने भाई के साथ मजाक करो। ऐसा वादा भी ना करो जिसे तुम पूरा ना कर सको। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया, जिसने झगड़ा छोड़ दिया और वो बातिल पर था तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के एक तरफ में घर बनाएगा। जिसने झगड़ा छोड़ा जबकि वो हक़ पर था तो अल्लाह ताला वसअत जन्नत में से उसके लिए घर बनाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब यह आयत करीमा नाजिल हुई, अफ़्व दरगुज़र को लाजिम पकड़ो, नेकी का हुक्म दो और जाहिलों से किनारा कशी अख्तियार करो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील आमी से मालूम किया कि ये क्या है। हज़रत जिब्रील ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि जो आपने नाता तोड़े आप उनसे नाता जोड़ो, जो आपको न दे उसे अता करो, जो आप पर जुल्म करे उसे दरगुजर फरमाओ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया कि मुशरिकीन मक्का के लिए बद्दुआ फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे रहमत बनाकर भेजा गया है ना कि ज़हमत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कौम के लिए दुआ फरमाई तो अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह मेरी कौम को माफ़ फरमा दे कि ये जानती नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई और साथ ही उज़्र भी पेश किया। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे गुस्सा आ जाए और वो उसे ज़ब्त कर जाए तो अल्लाह ताला की मोहब्बत ऐसे शख्स के लिए लाजिम हो जाती है। हदीस शरीफ में है कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा सफ़र में थे। आपने ईरानी चादर ओढ़ी हुई थी, उसके दोनों एतराफ़ मोटे थे।
ایک اعرابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چادر سے پکڑ کر زور دیا یہاں تک کہ اس کے نشانات گردن مبارک پر واضح دکھائی دینے لگی. کہنے لگا کہ اے محمد، جو کچھ اللہ نے آپ کو مال عطا کیا ہے اس میں سے مجھے کچھ دینے کا حکم صادر فرمائے. ویسے بھی آپ مجھے اپنی ذاتی اور آباء و اجداد کے مال سے نہیں دیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی طرف متوجہ ہوئے اور عرض کیا کہ اسے مطلوبہ چیزیں دے دی جائیں اور اسے کچھ بھی نہیں کہا جائے. دوسری روایت میں ہے کہ قیامت کے دن ایک آواز دینے والا آواز دے گا کہ جس شخص کا اللہ پر اجر واجب ہو وہ کھڑا ہو جائے. اس کے جواب میں کوئی شخص بھی کھڑا ہونے کی جسارت نہیں کر سکے گا سوائے اس شخص کے جس نے دنیا میں عفو درگزر والا معاملہ کیا ہو. پس اگر کوئی معاف کرے تو وہ بھی اس مرتبے تک پہنچنے کی سعادت حاصل کر سکتا ہے. آج معاشرے میں لڑائی جھگڑے، نفرتیں، ناراضگیاں اور بد اعتمادیاں عام ہو رہی ہیں. ساتھ ساتھ امراض اور بیماریاں کے فیصد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. ان دونوں مسائل کی زیادہ تر وجہ ٹینشن اور ڈپریشن ہے. ٹینشن اور ڈپریشن کو ہم ہمہ وقت دل و دماغ پر سوار رکھتے ہیں. مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہوتا جتنا ہم اسے سوچ سوچ کر اپنی طبیعت خراب کر لیتے ہیں. انسان خطا کار ہے، غلطیوں کا مجموعہ ہے. اکثر غلطی بندہ جان بوجھ کر نہیں کرتا بلکہ ہو جاتی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم بلا جھجک معافی مانگ لیں. یہی بڑکپن ہے. اس سے دل کا بوجھ بھی ہلکا ہو جاتا ہے اور پریشانی بھی کم ہو جاتی ہے. اس طرح معاف کرنے والے کو بھی چاہیے کہ وہ فراخ دلی کا مظاہرہ کر کے غصہ پی جائے اور کھلے دل سے معاف کر دے. آج اگر ہمیں اپنے ماحول و معاشرے کو خوشگوار بنانا ہے تو ہمیں معافی کو عام کرنا ہوگا. اس سے محبتیں بڑھیں گی، رشتے مضبوط ہوں گے، دوست قریب ہوں گے، اعتماد پختہ ہوگا، پرسکون اور چین سے بھرپور معاشرہ تشکیل پائے گا. کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ معاف کرنا سب سے زیادہ اسے زیب دیتا ہے جو سزا دینے پر قادر ہو. بس اتنی سی کوشش کرے کہ کوئی آپ کی وجہ سے اپنے رب کے سامنے نہ رو پڑے. یقین کیجئے اگر کوئی آپ کی وجہ سے اپنے رب کی بارگاہ میں رو پڑا اور جو رو رہا ہے وہ سچا اور مظلوم بھی ہے تو آپ کی آخرت کے ساتھ ساتھ دنیا بھی تباہ ہو سکتی ہے. کوشش کیجئے کہ کسی کا دل توڑنے کا باعث نہ بنے. اگر کسی کا دل توڑا ہے، ظلم کیا ہے، دل آزاری کی ہے، کسی کو اپنے رعب و دبدبہ سے ڈرایا ہے تو فوراً اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لیجئے اس سے پہلے کہ وہ اپنا فیصلہ اللہ پر چھوڑ دے. اور اگر آپ کو کسی نے رلایا ہے، دل آزاری کی ہے، آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے، دھوکہ دیا ہے تو آپ کو میرا مشورہ یہ ہے کہ بڑے دل کا مظاہرہ کیجئے اور اللہ کی رضا کی خاطر اس شخص کو معاف فرما کر درگزر سے کام لیجئے. انشاءاللہ اس معاف کرنے کا اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین صلہ عطا فرمائے گا. کیونکہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا اور جو معاف نہیں کرتا اس کو معاف نہیں کیا جائے گا. اور معاف کرنے سے تو عزت بھی بڑھتی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے رب تیرے نزدیک کون سا بندہ زیادہ عزت والا ہے؟ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وہ جو بدلہ لینے کی قدرت کے باوجود معاف کر دے. لیکن آج کل ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں، ہماری سوسائٹی میں دیکھا گیا ہے کہ ہر دوسرا گھر لڑائی جھگڑوں اور ناراضگیوں کی آفت میں مبتلا ہے. کہیں بھائی بھائی کی آپس میں نہیں بنتی تو کہیں والدین اولاد سے ناراض ہیں، کہیں بہنیں بھائیوں سے بات کرنے کو تیار نہیں ہیں تو کہیں ساس بہو کی نہیں بنتی. الغرض ہر جگہ نا اتفاقی اور ناراضگیوں نے اپنی جڑیں مضبوط کر رکھی ہیں. اس لیے آپ سے عرض ہے کہ کوئی شرعی عذر نہ ہو تو معافی مانگنے، معاف کرنے اور رجوع میں پہل کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے. اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے عمل کریں کہ ہمارا رب بھی تو ہے جو دن رات ہماری ہزارہ غلطیاں و گناہ دیکھنے کے باوجود ہم پر فوراً عذاب مسلط نہیں فرماتا بلکہ ہمیں توبہ و معافی مانگنے کے مواقع فراہم کرتا ہے. بے شک اللہ پاک غفور الرحیم ہے اور ہم اس کے بندے ہیں. تو آخر میں خلاصہ کلام میرے سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ معافی مانگیے اور معاف کر دیجئے اور اپنے روٹھے ہوئے کو منا لیجئے. گناہ گاروں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے اور ہم اس کے بندے ہیں. تو آخر میں خلاصہ کلام میرے سمجھانے کا یہ ہے کہ معافی مانگیے
جو آپ نے غلطیاں کی ہیں اور جن لوگوں نے آپ کا دل دکھایا ہے انہیں معاف کر دیجئے۔ امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور اللہ رب العزت آپ کو اور ہمیں ان سب باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اور مجھ گناہگار کو بھی آپ اپنی دعاؤں میں شامل حال رکھیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرہ۔